बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मैं हूँ नौशीन खान। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी बिल्कुल, आज मंगल का दिन है और सेहत और तंदुरुस्ती प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं हर मंगल की शाम 7 से 8 बजे तक, और आप भी इसमें शामिल हो सकते हैं क्योंकि ये प्रोग्राम मुश्तमिल है जी आपके तिबी मसाइल पे। और हमारी कोशिश होती है कि हम बीमारियों के हवाले से जो आम बीमारियां हैं, जो बड़ी बीमारियां हैं, ख़ास तौर पे हम उनके हवाले से बातचीत करें। और जैसे कि लाइव कॉल के ज़रिए आप भी शामिल हो सकते हैं, तो कोशिश किया कीजिए कि जब भी आप कॉल करें टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें और डिटेल में अपनी बीमारी के हवाले से आप हमें बताइए, ताकि उस को मद्देनज़र रखते हुए आपको आपके सवाल का जवाब मिल सके। और अगर कोई हमारे कॉलर जिनकी कॉल नहीं लग सकती, तो हमारे स्क्रीन पे जो नंबर दिए गए होते हैं, व्हाट्सएप नंबर होता है, आप उस पर भी रब्ता कर सकते हैं। वो डॉक्टर साहब का नंबर होता है, उस पर आप डिटेल में अपनी बीमारी के हवाले से बात कर सकते हैं। तो बिल्कुल जी, बीमारियों में बात करने के लिए हमारे पास डॉक्टर साहब मौजूद होते हैं। डॉक्टर साहब आपके जाने माने बिल्कुल जी हर प्रोग्राम में आपको मुफीद मशवरे भी देते हैं और बीमारियों के हवाले से भी बताते हैं। तो मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। तो जल्दी से उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। क्लिनिक पे आपके रश होगा क्योंकि पिछले प्रोग्राम में भी हमने जिक्र किया था कि मौसम की तब्दीली जैसे ही आती है तो छोटी मोटी बीमारियां जो हैं वो ज़्यादा हो जाती हैं, तो इस वजह से रश जो है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। बिल्कुल जी, बस दुआ करनी चाहिए अल्लाह से कि रहमत वाली बारिश हो। आमीन। बारिश होगी इंशाल्लाह तो काफ़ी इस किस्म की बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। बिल्कुल जी, दुआ है कि अल्लाह ताला बारिश जो है वो बरसाए। और कुछ इलाकों में बारिश हुई भी है और काफ़ी हद तक जो है इन चीज़ों में कमी भी देखने में आई है। बिल्कुल, तो कल हम स्वात में थे, स्वात में हमारी ड्यूटी थी, तो कल उधर काफ़ी अच्छी संडे को उधर काफ़ी अच्छी बारिश हुई है। लेकिन इन इलाकों में बारिश की कमी है, तो बारिश के लिए दुआ लाजमी करनी चाहिए। बिल्कुल जी, बिल्कुल हर नमाज में आपने बारिश के लिए दुआ करनी है। और जैसा कि मैंने कहा कि इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से बातचीत करते हैं, और आज जो है एक अहम टॉपिक हमने चुना है आपके लिए। जैसा कि हम देखते हैं कि हमारी पूरे जिस्म का इन्हिसार जो है वो हमारी रीढ़ की हड्डी पे मुनहसर है। तो बिल्कुल जी, हमें जो है उठते बैठते, काम काज करते वक्त, चलते फिरते वक्त, और मतलब हमारी पूरी ज़िंदगी का दारोमदार जो है हमारे जिस्म के इस हिस्से पे डिपेंड करता है कि आया हमारी रीढ़ की हड्डी जो है वो सेहतमंद है या नहीं। तो आज उस हवाले से हम बातचीत करेंगे। अक्सर हम देखते हैं कि कमर दर्द की शिकायत आम लोगों को रहती है, चाहे वो ख़वातीन हैं चाहे वो मर्द हजरात हैं। और आजकल तो ज़्यादातर यंगस्टर्स में ये देखने में आ रहा है कि नौजवान लड़के लड़कियां जो हैं वो भी कमर दर्द का शिकार हैं। उसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं, और जैसा कि रीढ़ की हड्डी के हवाले से हम बात करेंगे, तो अगर आप को भी ऐसे मसाइल का सामना है तो आप ज़रूर शामिल हो सकते हैं। तो उसके लिए मैं डॉक्टर साहब की तरफ अभी जो है सवालात का सिलसिला आगाज़ करूँगी, ताकि आप लोग भी गौर से सुनिए और देखिए कि जी रीढ़ की हड्डी का हमारे जिस्म के अंदर क्या किरदार है। तो थोड़ा सा इस हवाले से आप आगाही दीजिए। देखें जी, रीढ़ की हड्डी तो हमारे पूरे फिजिकल स्ट्रक्चर को बरकरार रखती है, ठीक है। रीढ़ की हड्डी पे ही हमारा पूरा जिस्म जो है वो स्टैंड कर रहा होता है, ठीक है। वो हमारे ए लेवल्स की किताब में एक पिक्चर थी, उसमें दिखाया गया था कि अगर जिस्म से इस रीढ़ की हड्डी को निकाल दिया जाए तो जिस्म यूं ज़मीन के साथ लग के बैठ जाएगा, ठीक है। तो रीढ़ की हड्डी ही है जिसने पूरे जिस्म को संभाला हुआ है, रखा होता है, संभाला होता है। तो पूरे जिस्म का वजन भी रीढ़ की हड्डी पे ही होता है जी। बिल्कुल जी, पूरे जिस्म का वजन जो है वो हमारी रीढ़ की हड्डी बर्दाश्त करती है, इसलिए इसका सेहतमंद होना बड़ा ज़रूरी है। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि डीजेनरेटिव डिस्क डिजीज़ जो हैं ये हमारी ज़िंदगी को किस तरह मुतासिर कर सकती हैं? देखें जी, डिस्क या स्पाइन की बीमारियां तो काफ़ी सारी है, लेकिन जो डीजेनरेटिव डिस्क डिजीज़ की आप बात कर रही है, ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, ठीक है। एक तो ये उम्र के साथ भी होती रहती है, ठीक है। अगर उम्र आपकी ज़्यादा हो गई है, 70 ईयर्स आपने एज क्रॉस कर ली है,
تو عمر کا بھی تقاضا ہوتا ہے, ویئر اینڈ ٹیئر ہوتی رہتی ہے, ڈسک جو ہے یہ ڈی جنریشن کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. عمر کے ساتھ جو ڈی جنریشن ہوتی ہے اس کے ساتھ زندگی گزاری جا سکتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن ڈی جنریٹو ڈسک ڈیزیز اگر بیماری کی شکل میں یہ کسی پہ لاحق ہو جائے تو یہ انسان کی زندگی مفلوج کر سکتی ہے, کیونکہ یہ جو ڈسک ہمارے ورٹیبراز میں لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ڈی جنریشن کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, یہ خشک ہوتے جا رہے ہوتے ہیں, سکڑتے جا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے نتیجے میں ورٹیبراز اپنے اوپر ٹچ ہونے کو ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اگر ہم دیکھیں زیادہ ایج کے بوڑھوں میں ان کی ہائٹ کم ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. ان کی ہائٹ کم اسی وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ ڈسک جو ہے وہ ڈی جنریشنز کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, تو اس کی وجہ سے ورٹیبراز میں گیپ کم ہوتا جاتا ہے اور ہائٹ جو ہے وہ نیچے کی طرف آ رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی ایسے بھی کیسز آتے ہیں کہ نوجوانوں میں بھی ڈی جنریشن آ جاتی ہے, ٹھیک ہے, بیماری کی شکل میں, تو اگر بیماری کی شکل میں یہ آ جائے اور اس کو وقت پہ نہ کنٹرول کیا جائے تو انسان پوری زندگی کے لیے مفلوج ہو سکتا ہے, وہ بستر پہ جا سکتا ہے پوری زندگی کے لیے. تو بڑی خطرناک یہ ایک بیماری ہے. بالکل جی, ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا کہ ڈسک اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ڈسک سلپ ہو جاتی ہیں, یا پھر ہم اس کی وجوہات بھی پوچھیں گے, کافی ساری وجوہات ہوتی ہیں. اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ڈی ہائیڈریشن جو ہے وہ اس کا سبب ہوتی ہے, مین جو ہے. بالکل ڈسک ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے کافی اس طرح کے مسائل بنتے ہیں. اکثر لوگوں کو شیاٹیکا کی شکایت ہوتی ہے نا, ارکن نساء کی, تو ہم جب ان کا MRI دیکھتے ہیں یا سی ٹی اسکین دیکھتے ہیں تو اس میں L4 S1 میں یا L5 میں ادھر جو ہے ڈسک ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے ڈسک بیٹھ چکا ہوتا ہے اور جو شیاٹک ہمارا نرو ہے اس پہ کمپریشن آئی ہوتی ہے. اس کمپریشن کے نتیجے میں ان کو ایک ٹانگ میں درد اور کمر میں درد, اس طرح کی شکایات پیدا ہوتی ہے. تو ڈسک کا ڈی ہائیڈریٹ ہونا بھی آپ کو بستر پہ لٹا سکتا ہے. بالکل جی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم کال لیتے ہیں پھر اپنے اسی ٹاپک کی طرف آئیں گے. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں الفرداد پنڈی سے بول رہا ہوں جی. مجھے زکام لگا تھا, بخار تھا, ابھی کھانسی نہیں جا رہی میری, جب ڈاکٹر سے پتہ کر رہے ہیں دوائی کو کھا کے. اچھا جی, بخار تھا اور نزلہ زکام. جی نزلہ زکام کتنے ٹائم سے ہے؟ یہ تقریباً ہفتہ ہو گیا جی. اچھا اسے جمعے سے. ٹھیک ہو گیا, میں آپ کو دوائی بتاتا ہوں, وہ آپ نے استعمال کرنی ہے, ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ. ٹھیک ہو گیا. چونکہ موسم اس طرح ہے نا, انوائرمنٹ یعنی ہوا میں ہیومیڈیٹی کی مقدار کم ہے, خشکی ہے بہت زیادہ, اس وجہ سے کافی لوگوں کے اس قسم کے مسائل ہیں. اس کنڈیشن کی دوائی ہے سباڈیلا. سباڈیلا دوائی ان کو استعمال کرنی چاہیے 30 طاقت میں, صبح دوپہر شام, تو انشاءاللہ ان کو آرام آ جائے گا. بالکل. اور جی خشک کھانسی ہے, اس کی شکایت بھی اسی کے ساتھ ختم ہو جائے گی. سباڈیلا کے ساتھ ان کے پورے جو میوکس لائننگ کی خشکی ہے وہ ختم ہو جائے گی, اور ان کو ذرا ادرک والی چائے بھی پینی چاہیے. بالکل جی, ادرک والی چائے جو ہے وہ بھی ضروری ہے, خشک سردی کا موسم ہے. اور ڈاکٹر صاحب یہ دوا جو آپ نے نام بتایا ہے یہ تمام مریض لے سکتے ہیں اگر ان کو یہ شکایت ہے؟ بالکل, جن کو بھی جو آج کل سمٹمز چل رہے ہیں, ٹھیک ہے, خشکی جو ہے, ٹھیک ہے, تو بالکل سباڈیلا ایک اچھی دوائی ہے. یہ پورے ریسپائریٹری سسٹم پہ اس کا ایکشن ہوتا ہے. اگر وہ آپ کو خشک کھانسی ہو رہی ہے تو بھی اس سے ٹھیک ہو سکتی ہے. اگر آپ کو نیزل کنجیشن ہو رہی ہے یعنی ناک میں آپ کو خشکی اور بندش محسوس ہو رہا ہے, وہ بھی سباڈیلا سے ٹھیک ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ بھی کافی ساری میڈیسنز ہیں, پھر ہر مریض کی الگ دوا بنتی ہے, لیکن سباڈیلا ٹپیکل ریمیڈی ہے آج کل کے موسم کے مطابق. بالکل جی. یہ دوا آپ تمام لوگ جن کو یہ شکایت ہے بخار کی, زکام کی اور ساتھ خشک کھانسی اگر ہو رہی ہے تو آپ یہ دوا کا استعمال کر سکتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. جیسا کہ ہم ڈسک کے حوالے سے بات کر رہے تھے, یعنی ریڑھ کی ہڈی کے جو موہرے ہوتے ہیں اس حوالے سے بات کر رہے تھے. تو خیر ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کبیر بات کر رہا ہوں گجر خان سے. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک بچہ ہے 3 مہینے کا, تو وہ بڑا پیشاب نہیں کرتا ہے, اس کو میکسیمم قبض رہتی ہے, تو اس کا کوئی مشورہ دیں. اچھا جی, ٹھیک ہے. اور کافی عرصے سے یہ مسئلہ ہے ان کو؟ 3 مہینے سے. 3 مہینے سے چل رہا ہے, تو وہ بٹی سی لگاتے ہیں تب وہ بڑا پیشاب کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا, میں آپ کو دوائی بتاتا ہوں, ٹھیک ہے.
جی بتائیں تھوڑا اونچا ٹھیک کرنا ہو ہوگا. گیا. جی بہت شکریہ. ٹھیک ہے. اچھا تو کانسٹیپیشن ان کی کرونک ہو گئی ہے نا, ظاہر ہے انہوں نے لیگزیٹو بھی استعمال کیے ہوں گے. خیر ان کی دوائی ہے برایونیا. برایونیا 200 طاقت میں لینی چاہیے, دن میں صرف ایک خوراک, صبح نہار. تو انشاءاللہ ان کی کانسٹیپیشن میں ریلیف آ جائے گا, اور جیسے ہی ان کو کانسٹیپیشن میں ریلیف آئے تو پھر یہ دوائی بند کر لینی چاہیے. جی بالکل, ڈاکٹر صاحب نے دوا کا نام بتایا ہے, اور جیسے ہی بچے کو آرام آ جائے تو آپ نے یہ دوائی دینی بند کر دینی ہے. اگر زیادہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ڈاکٹر صاحب اپنے کلینک پہ موجود ہوتے ہیں, آپ نے وزٹ کر لینا ہے. G9 مرکز میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے, غفار ہومیو فیملی کلینک. جی بالکل بالکل جی, آپ نے وزٹ کرنا ہے اور ڈیٹیل میں بچے کی جو کنڈیشن ہے وہ بتانی ہے. تو بالکل ہم آتے ہیں اپنے سوال کی طرف. اور ریڑھ کی ہڈی کے جو مہرے ہیں وہ اکثر ہل جاتے ہیں, اور اس کے پیچھے زیادہ تر جو ہم دیکھتے ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ عمر کے حساب سے بھی یہ ہو جاتا ہے, وہ ایک قدرتی ایک عمل ہے. لیکن وقت سے پہلے ان چیزوں کا ہو جانا, جیسے ہم ینگسٹرز کی بات کریں, لڑکے لڑکیوں میں یہ چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں, تو اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ اس کے پیچھے تو دیکھیں کافی سارے فیکٹرز ہیں, جیسے کہ جو زیادہ ڈرائیونگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, جو بڑی گاڑیاں چلاتے ہیں, جو ایچ ٹی ویز ہوتے ہیں, ہائی ٹریفک وہیکلز جو ہوتے ہیں, اگر وہ کوئی چلاتا ہے, اس کی ڈیوٹی ہے 5-10 سال سے وہ چلا رہا ہے, تو اس کو بھی کمر کی شکایت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ظاہر ہے جو بڑی گاڑی ہوتی ہے وہ بڑی مطلب کمفرٹ لیول اس کی کم ہوتی ہے, اور ان کا سٹنگ پوسچر بھی غلط ہوتا ہے. پھر 12 گھنٹے ان کا روٹ ہوتا ہے, 12 گھنٹے ڈرائیونگ کرتے ہیں, تو غلط پوسچر کی وجہ سے بھی ڈسک میں مسائل آ جاتے ہیں. بعض اوقات ڈسک میں بلج بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو زیادہ جو خاص کر میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں, ان میں کیونکہ ہمارے گھر میں کافی میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں, تو ان کو یہ مسئلہ ہو جاتا ہے. تو ان کے جو اپر سپائن میں ہے بعض اوقات موچ آ جاتی ہے, تو وہ اکثر ان کندھوں سے اور پیچھے کمر سے درد کی شکایت ان کو ہوتی ہے. اسی طرح جن کا جو پریگننٹ وومن ہوتی ہے, ٹھیک ہے, پریگننسی کے بعد بھی ڈسک کے مسائل, ورٹیبراز کے مسائل, سپائن کے مسائل رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح اور بھی کافی سارے وجوہات ہیں. جو وزن والا کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے, جو وزن اٹھاتے ہیں, تو ان کو بھی ڈسک بلج آ جاتا ہے یا ڈسک ہرنیشن ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو جو بھی پیشنٹ آتا ہے وہ کہتا ہے کہ میرے کمر میں درد ہے کافی عرصے سے, تو ہمارا پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ آپ کرتے کیا ہیں. تو اکثر یہی سننے کو مل جاتا ہے کہ وہ کوئی وزن والا کام کر رہے ہوتے ہیں, یا کوئی ڈرائیور ہوتے ہیں وہ. تو اسی طرح کافی سارے فیکٹرز اور بھی ہیں, بعض اوقات بیماری کی شکل میں بھی اس طرح کے مسائل آ جاتے ہیں. یہ بالکل جی. اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ زیادہ بیٹھنے سے, جہاں تک اس پوری بات چیت کا مقصد تھا کہ زیادہ تر جو لوگ بیٹھ کے کام کر رہے ہوتے ہیں, چاہے وہ ڈرائیور ہیں, چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں, یا عام بندے جو گھروں میں زیادہ ٹائم بیٹھتے ہیں, آفیسز میں زیادہ ٹائم بیٹھ کے گزار دیتے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا جو ہے ہر آدھے گھنٹے بعد تھوڑا سا واک کرنا جو بڑا ضروری ہے آپ کی ریڑھ کی ہڈی اور جو مہرے ہیں ان کے لیے. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام میم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ میں امتیاز میں بول رہا ہوں ٹیکساس سے. آپ لوگ ٹھیک ٹھاک خیریت ہے؟ جی جی ٹھیک ٹھاک. پروگرام بہت اچھا ہے. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب سے ایک بات کرنی تھی, پلیز بچے کے بارے میں پتہ کرنا تھا. جی جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. گزارش ہے, میرا بیٹا ہے ابھی 8 سال کا. جی جی. وہ پیدائشی طور پر مننجومائسین اس طرح کا پیشنٹ تھا. یہ پیٹھ پر اس سے تھوڑا سا وہ پھوڑا نمائش کرتا تھا. ڈاکٹر صاحب نے اس کی سرجری کی تھی, شفا کے ڈاکٹر محمد ندیم صاحب نے نا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر انہوں نے سر میں ایک بی پی شنٹ ڈالا ہے. ٹھیک ہے. تاکہ جو دماغ کا جو پانی ہے یہ اس مثلا نالی کے ذریعے پیر تک جاتی ہے. شنٹ آپ سمجھتے سر؟ ہاں میں بالکل سمجھ گیا ہوں, میں سمجھ پیر تک نالی جاتی ہے نا. تو آیا وہ شنٹ ختم ہو سکتا ہے ہومیوپیتھک کی دوائی سے؟ اور اس کے علاوہ بیٹے کا مسئلہ وہ تو پیدائشی طور پر, اور اس کے علاوہ نیروجینک بلیڈر کا بھی مسئلہ ہے اس سے نا. ابھی ماشاءاللہ 8 سال کا ہو گیا, یورین وغیرہ اور چھوٹا بڑا پیشاب اس کا کنٹرول نہیں ہے نا, تو پیپر وغیرہ استعمال کر رہے ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے, آیا مننجومائسین والے اس طرح جو پیدائشی طور پر بچے ہوتے ہیں ان کا ہومیوپیتھک میں علاج ہے؟ آیا علاج ہے یا کافی دیر پہ ہے یا کیا ہے؟ اور بی پی شنٹ ختم ہو نکال سکتے ہیں, ختم ہو سکتا ہے پانی کا جو اس طرح کا نظام ہو جس کے ذریعے سے ہم یہ ایسے کر سکیں؟ بالکل یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. آپ اس طرح کیجئے گا کہ بچے کے سارے رپورٹس اور جو شنٹنگ کے بعد ان کی کوئی ایم آر آئی یا ایکس رے ہوئی ہے وہ بھی ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ شیئر کیجئے گا لازمی طور پہ. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہو جی گیا۔ بہت شکریہ۔ اچھا تو یہ ان کا مسئلہ تھوڑا سا، بعض بچے پیدا ہو جاتے ہیں نا وہ ہائیڈروسیفیلک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ نے شاید دیکھا ہو یا نہیں دیکھا، بعض بچوں میں مائکروسیفیلی آتی ہے، یعنی ان کے سر چھوٹے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، بعض بچے ہوتے ہیں ان کا سر کافی بڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں باقاعدہ وینز اور رگیں نظر آ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہائیڈروسیفیلک جو بچے ہوتے ہیں ان میں سی ایس ایف فلوئڈ جو ہے، چونکہ دماغ اللہ نے ایک ایسا نظام بنایا ہوا ہے کہ اسکل میں اتنی جگہ نہیں ہوتی کہ اس کے دماغ کے سوجن کو جگہ ملے، ٹھیک ہے، تو اس کنڈیشن میں پھر ڈاکٹر شنٹنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ جو سی ایس ایف فلوئڈ جو پانی جمع ہو رہا ہے تاکہ وہ کسی اور طرف ڈرین ہوتا رہے اور دماغ جو ہے وہ کافی حد تک محفوظ ہو جائے۔ تو ان کو اپنی رپورٹس جو ہے وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ شیئر کرنی چاہیے تاکہ ان کا کیس میں ڈیٹیل میں دیکھ لوں اور ان کو کوئی مفید مشورہ دے دیں، کیونکہ بچے کی عمر کم ہے، 8 مہینے عمر ہے بچے کی، تو جتنے کم عمر میں ایسے بچے ہیں ان کا علاج ہو جائے تو اتنا یہ معذوری سے ہومیوپیتھی میں اس کا علاج موجود ہے، بالکل موجود ہے، بالکل موجود ہے جی، ہومیوپیتھی میں اس کا علاج تو بہتر یہ ہوگا کہ ظاہر بچے کا معاملہ ہے اور زندگی کا ایک معاملہ ہے، تو آپ نے جو ہے وزٹ کر لینا ہے، یہ زیادہ بہتر رہے گا تاکہ ڈاکٹر صاحب تفصیل سے معائنہ بھی کر لیں اور آگے ٹریٹمنٹ جو ہے وہ جاری رکھ سکیں۔ تو بالکل جی، ہم آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، اور جیسے کہ ہم ریڑھ کی ہڈی کے حوالے سے بات کر رہے تھے، مختلف قسم کی اس کی وجوہات ہیں جو ڈسک سلپ ہو جاتی ہیں، اس کے پیچھے جو مین وجہ نظر آئی ہے وہ زیادہ ہے بیٹھ کے کام کرنا، اور میں یہاں پہ گزارش کرنا چاہوں گی، اکثر ہم دیکھ رہے ہیں آج کل کا دور جو ہے وہ موبائل کا دور ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچوں بالکل کے پاس ہوتا ہے، ان کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں رہی۔ بالکل جی، آپ کوشش کریں کہ بچوں کو اس عادت سے ہٹا دیں، کیونکہ یہ نوجوانی تک جو ہے یہ پھر ساتھ رہے گی عادت، اور پھر اگر ایسا ہی رہا تو یہ صحت کے لیے تھوڑا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو بالکل جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون بات کر رہے ہیں؟ میاں اکرم لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ جی جی اسلم صاحب، کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا، میں ایک ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے بڑے بھائی ہیں، جی تو ان کی ایج اس ٹائم 51 52 اراؤنڈ اباؤٹ، ٹھیک ہے، جی جی، تو پاؤں میں جلن رہتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں انہوں نے ٹیسٹ وغیرہ بھی کروائے ہیں، شوگر کا بھی لیول آلموسٹ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ریزن ہو سکتی ہے اور اس کے کیا کریکٹیو ایکشن ہو سکتے ہیں میڈیسن کے پوائنٹ آف ویو سے؟ یہ کائنڈلی شیئر کیجیے۔ ٹھیک ہے، ان کا ویٹ زیادہ تو نہیں ہے؟ نہیں، ویٹ ان کا یہی ہے، 80-81 تک ہے آلموسٹ۔ 80-81 ٹھیک جی ہے، جی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جی بہت شکریہ کال کے ٹھیک ہو لیے۔ گیا۔ اچھا، پاؤں میں جلن ان کو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جلن کی 2-3 وجوہات جو ہم روزانہ کی بنیاد پہ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو اس کی وجہ شوگر ہو سکتی ہے، لیکن شوگر انہوں نے بتایا کہ چیک کی ہے تو وہ نارمل رینج میں، ٹھیک ہے۔ دوسری وجہ اس کی یورک ایسڈ بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، تو ان کو یورک ایسڈ چیک اپنا کروانا چاہیے۔ جو تیسری وجہ ہے وہ بعض اوقات ہمارے اسپائن میں جو ہمارے اسپائن سے جو رگیں پیروں کی طرف آئی ہوئی ہیں جسے شیاٹک نرو کہتے ہیں، بعض اوقات کمر میں کسی بھی وجہ سے یا ڈسک سلپ کی وجہ سے یا ہرنیشن کی وجہ سے یا زیادہ وزن کی وجہ سے بھی اس پہ کمپریشن آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو کمپریشن کی وجہ سے بھی پاؤں میں جلن ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ پاؤں میں جلن خاص کر یہ ٹوز میں، یہ پاؤں کے تلووں میں جلن، یہ بہت انیشیل سمٹم ہے، ٹھیک ہے، یعنی شروع کی علامات ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ علامات پھر اگر اس کا غور نہ کیا جائے، اس کا علاج یا اس کی جو وجہ ہے وہ کنٹرول نہ کی جائے تو یہ علامت بعض اوقات پھر پورے پیر کے جلن میں کنورٹ ہو جاتی ہے، پھر پاؤں سن ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر پورے پاؤں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ 2-3 فیکٹر ان کے ہیں، تو یورک ایسڈ ان کو چیک کروانا چاہیے، اور شیاٹکا کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو فزیکلی کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو کسی ڈاکٹر سے، فزیشین سے ان کو فزیکلی چیک کروانا چاہیے۔ بالکل جی، ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ ایک تو آپ نے یورک ایسڈ جو ہے اپنا چیک کروانا ہے، دوسرا شیاٹکا کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے وہ لازمی آپ کروا لیں، اس کے بعد واٹس ایپ پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے، پھر آپ کو ڈیٹیل میں جو علاج ہے اس کے حوالے سے بتائیں گے۔ خیر جی، ہم بات کر رہے تھے ریڑھ کی ہڈی کے حوالے سے، تو یہ جو ڈسک سلپ کا
مسئلہ ہے دیکھنے میں آ رہا ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا موٹاپا بھی ہو سکتا ہے؟ بالکل اس کی وجہ موٹاپا بھی، کیونکہ زیادہ تر ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وزن زیادہ ہو جائے تو وہ بھی ایک وجہ ہے، جیسے شروع میں آپ نے بات کے دوران بھی کہا کہ جی وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے کیسے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں وہ سمجھنے والی بات ہے۔ جس طرح ہم نے پہلے بات کی نا کہ ہماری جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس نے پورے جسم کے وزن کو برداشت کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اگر ویٹ آپ کا زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو وزن کس چیز پہ آئے گا؟ وزن آپ کی ریڑھ کی ہڈی پہ آئے گا، ٹھیک ہے۔ جب ریڑھ کی ہڈی پہ اتنا وزن آئے گا 80 90 100 kg، تو جو ڈسک ہیں، ڈسک جو ریڑھ کی ہڈیوں کے بیچ میں لگے ہوتے ہیں، ورٹیبراس کے بیچ میں لگے ہوتے ہیں، یہ ربڑ نما ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ربڑ نما ہوتے ہیں تو یہ کمپریس ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر اس پہ وزن زیادہ آ جائے تو یہ اس میں اپنی کیپیسٹی ہوتی ہے پریشر لینے کی، ٹھیک ہے، تو کچھ حد تک تو یہ پریشر لے لیتے ہیں، لیکن اگر وہی پریشر برقرار رہا اور آپ کا ویٹ جو ہے اور بھی بڑھتا گیا تو آخر کار کیا ہو جاتا ہے، جو ڈسک ہے وہ سلپ بھی ہو سکتا ہے، بعض اوقات ڈسک ہرنیٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب ڈسک ہرنیٹ ہو جاتا ہے اس کے نتیجے میں رگ پہ کمپریشن آ جاتی ہے، نرو پہ کمپریشن آ جاتی ہے، تو اس کی نتیجے میں کمر میں درد اور اس طرح کی علامات شروع ہو سکتی ہے۔ تو بالکل جی وزن زیادہ ہونا کمر کے درد کی وجہ ہو سکتا ہے۔ بالکل جی، جیسا کہ بڑھتا وزن جو ہے زیادہ تر تو آج کل ہم یہی دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا وزن زیادہ ہو جائے تو لوگوں کو پریشانی ہو جاتی ہے، یہ اچھی بات ہے، لیکن اگر وزن زیادہ ہو جائے صرف آپ موٹے یا یہی نہیں آپ نے سوچنا کہ ہم بدصورت لگیں گے، آپ نے یہ بھی سوچنا ہے کہ یہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ دیکھیں جی نوشین، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہم نے اپنے پریکٹس میں کوئی ایسا دبلا پتلا جوان نہیں دیکھا یا دبلا پتلا کوئی آدمی نہیں دیکھا نہ عورت کے وہ کمر درد کی شکایت اس کو ہو، ٹھیک ہے، کوئی اور فیکٹرز ہو سکتے ہیں اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، جیسے لڑکیوں میں لیکوریا کی شکایت ہو جاتی ہے یا ہیوی مینسز کی وجہ سے بھی، لیکن کبھی بھی ریڑھ کی ہڈی یا ڈسک پرابلم یا ہرنیشن یا کوئی اس طرح بیماری کسی دبلے پتلے یا سلم انسان کو نہیں ہوتی۔ جو بھی اس طرح کے کمپلینٹ کے ساتھ آتا ہے جس کو ڈسک کا مسئلہ ہو یا ورٹیبراس کا، اس کا ویٹ ہم نے ہمیشہ زیادہ ہی پایا ہے۔ بالکل جی، مطلب ایک مین وجہ آپ کا وزن زیادہ ہونا بھی ہے۔ خیر جی، کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام، کون بات کر رہے ہیں؟ میں آصف بات سے۔ جی جی، کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا اس کو سے شوگر۔ جی آپ تھوڑا سا اگر کال دوبارہ کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ آپ کی آواز کٹ کٹ کے آ رہی ہے تو سمجھ نہیں آ رہی شاید۔ اچھا جی، شوگر ہے تو تھوڑا ڈاکٹر صاحب آپ سے ڈیٹیل میں پوچھنا چاہیں گے، آپ دوبارہ کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو خیر جی، ایسا اکثر ہو جاتا ہے کہ سگنل پرابلم ہوتا ہے، ڈسٹورشن کی وجہ سے جو ہے بات سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، لیکن یہ صحت کا مسئلہ ہے، تو بالکل جی ہم چاہیں گے آپ دوبارہ کال کریں اور ڈیٹیل میں بتائیے۔ دیکھیں جی، اگر انہوں نے شوگر کے بارے میں پوچھا ہے نا، تو شوگر کا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں اور ابھی بھی یہی بات ہے میری کہ شوگر کا علاج جو شوگر کا مریض ہے اس سے اچھا کوئی بھی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ لاکھ آپ امریکہ بھی چلے جائیں ڈاکٹر کے پاس، وہ بھی آپ کا شوگر کا علاج اس طریقے سے نہیں کر سکتا جتنا وہ مریض اپنا علاج خود کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں جی، ڈائٹ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے، تو میٹھے سے پریز، وہ ایکسرسائز جب آپ کریں گے تو شوگر کیا ہے؟ شوگر گلوکوز ہے، گلوکوز کس طرح برن ہوتا ہے، انرجی کس طرح برن ہوتی ہے، جب آپ گلوکوز کو انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں، گلوکوز کو شوگر کو انرجی میں کیسے کنورٹ کریں گے؟ جب آپ چلیں گے، آپ دوڑیں گے، آپ ورزش کریں گے تو ہی آپ کا شوگر کم ہوگا۔ لیکن اگر آپ نہ ورزش کریں گے اور نہ آپ پرہیز کریں گے اور آپ ڈاکٹروں کے پاس گھومیں گے تو ڈاکٹر آپ کو شروع میں تو 10 یونٹ انسولین بتا دے گا، 1 سال بعد پھر 20 یونٹ اور اسی طرح بڑھتی جائے گی۔ بالکل جی، ایکسرسائز ضروری ہے اور آپ کا جو کھانا پینا ہے اس میں پرہیز بڑا ضروری ہے شوگر کے مریضوں کے لیے۔ اور جو ایکسرسائز کی بات کر رہے ہیں، بالکل آپ نے بالکل لیزی نہیں ہونا۔ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے مریض جو ہیں بالکل بیٹھ جاتے ہیں، بس وہ سمجھتے ہیں کہ ہم میڈیسن لیں گے تو ہم ٹھیک ہو جائیں گے، ہماری شوگر کنٹرول ہو جائے گی، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو خیر جی، ہم مزید بھی بات چیت کریں گے اس حوالے سے۔ ٹائم ہو گیا ایک بریک کا، بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، پھر آپ کو خوش آمدید کہیں۔
वेलकम बैक नाजरीन। हम गए थे एक छोटी सी ब्रेक पे, और ब्रेक पे जाने से पहले हमारे कॉलर भी हमारे साथ थे, और उनके काफ़ी सारे मसाइल होते हैं जो वो डिस्कस करते हैं। जिस तरह लास्ट कॉल थी, शुगर पेशेंट थे, और उनको जो है डॉक्टर साहब ने बताया कि जी आपके एक्सरसाइज और अपना खाना पीना जो है वो आपने सेट रखना है। खाने पीने में परहेज़ लाजमी होती है, चाहे आपको कोई भी बीमारी है। देखिए, मेडिसिन डॉक्टर का काम होता है कि आपका इलाज करना, और आपको जो मेडिसिन दी जाती हैं उसके साथ साथ जो परहेज़ होता है वो भी लाजमी होता है। बाज़ बीमारियों में जो है परहेज़ ही ज़्यादा काम आ रहा होता है आपके। जब तक आप परहेज़ नहीं करेंगे तो मेडिसिन का असर भी आप पे नहीं होगा। फिर मरीज़ उकता जाता है कि जी हम इलाज भी करवा रहे हैं और हम ठीक भी नहीं हो रहे, तो उसके पीछे एक वजह ये भी हो सकती है। तो खैर जी, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं मसरूरुल हुदा बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं डॉक्टर साहब से ये कहना चाहता हूँ कि मेरी एक आइज की बीमारी है, आरपी, रेटिनिया पिगमेंटोसा। जी जी जी। ये मुझे लास्ट ईयर में सीवियर इसका मुझे प्रॉब्लम हुआ है। ठीक है। पहले मुझे हल्की फुल्की प्रॉब्लम थी नाइट को। ठीक अब है। लास्ट ईयर में मुझे इतनी सीवियर हुई है कि मेरी जॉब भी छूट गई, ठीक और है। डॉक्टर्स की रिपोर्ट के मुताबिक 80% मेरी डिसेबिलिटी हो गई है। ठीक और अब फिजिकल में 90% अपने आप को 95% डिसेबल समझता हूँ। ठीक है। थोड़ा बहुत हल्का फुल्का मुझे नजर आता है दिन को रोशनी में, लेकिन धुंध बहुत ज्यादा होती है, और मेरी आइज डिसेबिलिटी सीवियर है। आरपी डॉक्टर्स, एलोपैथिक डॉक्टर्स ने इसको रेटिनिया पिगमेंटोसा के नाम से डिक्लेयर किया है। बिल्कुल, रेटिनाविट्रोजा। ठीक है, आप इस तरह करें कि आप चूंकि रावलपिंडी में हैं तो कल हम होंगे इस्लामाबाद में। कल इवनिंग में अपनी पूरी फाइल साथ लेके आइएगा ताकि आपका केस हम डिटेल में देख सके, और अगर इलाज मुमकिन हुआ तो आपको वक्त पे इलाज भी शुरू किया जा सके। ठीक है? ठीक है। डॉक्टर्स लोगों ने तो मुझे कहा है कि आप लाइलाज हैं, लेकिन जो मेरे जी, पास रिपोर्ट्स है, जो कुछ उनकी हिस्ट्री है, वो लेके मैं हाजिर हो जाऊंगा इंशाल्लाह। देखिए जी, काफ़ी सारी ऐसी बीमारियां हैं जो एलोपैथिक साइड में लाइलाज तस्वुर की जाती हैं। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उस बीमारी का इलाज किसी दूसरे इलाज में ना हो। काफ़ी सारी ऐसी बीमारियां हैं जिसका इलाज होम्योपैथिक में है, लेकिन एलोपैथिक में उसका इलाज वो नहीं मानते कि इधर इलाज है। ठीक है, तो आप ज़रूर अपनी फाइल लेके आइएगा। काफ़ी इस तरह के केसेस आते हैं जो लाइलाज तस्वुर किए जाते हैं, और अल्लाह उनको होम्योपैथिक दवा के ज़रिए शिफा अता फरमाते हैं। इंशाल्लाह। टाइमिंग काइंडली बता देंगे? टाइमिंग आप हमारा व्हाट्सएप नंबर अगर चल रहा हो तो उससे आप नंबर लेके टाइम ले लें। ठीक है? ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ने आपको बता दिया, और आप फ़ौरन से पहले जो है व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें, स्क्रीन पे चल रहा है, और आप रब्ता करें, टाइम ले लें तो कल ज़रूर विज़िट कर लें। तो जिस तरह ज़ाहिर मरीज़ थोड़ा सा नाउमीद हो जाता है, जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि एलोपैथी में बाज़ बीमारियों के जो इलाज हैं वो मौजूद नहीं है। अगर हों भी तो वो डॉक्टर्स पे डिपेंड करता है कि वो मरीज को किस तरह ट्रीट कर रहे हैं। देखें जी, काफ़ी सारी बीमारियों को लाइलाज तस्वुर किया जाता है। ठीक है, जैसे कि रीनल पेरेन्काइमल डिजीज़ है। ठीक है, आज भी हमने 4 केसेस लिए हैं। ठीक है, तो उधर वो लाइलाज तस्वुर किए जाते हैं, इधर हमारे पास वो ठीक हो जाते हैं। ठीक है, इसी तरह CKD के केसेस हैं। ठीक है, क्रोनिक किडनी डिजीज़ के केसेस हैं, वो उधर लाइलाज तस्वुर किए जाते हैं। उधर उनको बताया जाता है कि आप गुर्दा ढूंढें, इधर हमारे पास आते हैं और अल्लाह उनको शिफा देता है। ठीक है, इसी तरह माजूर जो बच्चे हैं, जो CP चिल्ड्रन हैं, उधर तो वो लाइलाज तस्वुर किया जाते हैं। उनको डॉक्टर बताते हैं कि भाई इसका कोई इलाज नहीं है, आप अमेरिका में भी जाए, इसका इलाज नहीं है। लेकिन अल्लाह के फजल से होम्योपैथिक तरीके इलाज में उसका इलाज हो जाता है। तो इसी हवाले से एक वीडियो क्लिप भी हमने प्रोड्यूसर साहब के साथ शेयर की है, जो CP बच्चे के हवाले से है, जिसको लाइलाज करार दिया गया था, और जिसके वालिदैन को उन्होंने बताया था कि इसका कोई इलाज नहीं है, इसको ना लेके आए। तो 2 महीने बाद आज वो आए थे, तो मैंने उनका एक टेस्टिमनी रिकॉर्ड की है। अगर प्रोड्यूसर साहब वो क्लिप चला सके तो बिल्कुल। क्लिप हमारे पास रेडी है, हम आपके साथ शेयर करेंगे। वापस आएंगे, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हुसैन खानज़ादा। मोहम्मद आकाश जो पंजाब से आए हैं, CP चाइल्ड है, डिलीवरी ट्रॉमा हुआ था। पैदाइश के वक्त जो है डिलीवरी में ट्रॉमा हुआ, जिसकी वजह से ये बच्चा सेरेब्रल पाल्सी में चला गया।
2 महीना इन्होंने दवाई इस्तेमाल की, इसकी उम्र 3 साल है। तो 2 माह बाद अभी मोहम्मद आकाश आए हैं, तो इसमें वालिदैन ने इम्प्रूवमेंट नोटिस की है। तो इनकी वालिदा हमारे साथ मौजूद हैं, तो इनसे जानेंगे कि क्या इन्होंने आकाश में इम्प्रूवमेंट नोटिस की। अच्छा, तो बताइए ना मोहम्मद आकाश में क्या आपने नोटिस किया? जी डॉक्टर साहब, ये इसका जो दायां हाथ है पहले ना ज़्यादा हरकत नहीं करता था, बिल्कुल ये ऐसे बंद रखता था इसको, लेकिन अब ये बहुत हद तक खोलता भी है, इसमें चीज़ें पकड़ने की कोशिश करता है। और इसकी टांगों की कपाट पहले की निस्बत कम हुई है, मतलब पहले दौरानिया ज़्यादा होता था लेकिन अब कम हुआ है। ठीक है, अभी कुछ बैठने की कोशिश कर रहे हैं? जी जी बिल्कुल, बैठने की कोशिश कर रहा है और काफ़ी हद तक उसमें भी इम्प्रूवमेंट आई है। इसको जरा खड़ा करने की कोशिश करें। ठीक है, अभी पैरों पे वजन डाल रहे थोड़ा बहुत? जी पहले की निस्बत डालता है, पहले बिल्कुल नहीं डालता था। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ठीक है, तो इस तरह जितने भी सेरेब्रल पल्सी के पेशेंट्स हैं, जो भी हम आपके साथ वीडियोस शेयर करते हैं, इनमें इम्प्रूवमेंट इतनी जल्दी इस वजह से आती है क्योंकि इनकी उम्र जो है वो कम होती है। ठीक है, जितना इन बच्चों को कम उम्र में इलाज शुरू करवाया जाए होम्योपैथिक तरीके इलाज में, तो उतना जल्दी ये बेहतरी की तरफ जाते हैं। जितना इनका वक्त गुजरता रहता है, इनकी उम्र 10-12 साल हो जाती है, तो फिर इनका इलाज सालों साल चलना पड़ता है और फिर भी बहुत स्लो उनमें इम्प्रूवमेंट आती है। तो वस्सलाम। माशाल्लाह जी, आपने देखा कि बच्चे का इलाज जो है वो जारी है और बड़ी कामयाबी के साथ, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, किसी भी बच्चे जो हैं उनका इलाज मुमकिन है होम्योपैथी साइड पे। तो अगर कोई आपके इर्द गिर्द, आपके मोहल्ले में, आपके रिश्तेदारों में या आपके अपने घर में ऐसे कोई बच्चे मौजूद हैं, तो बिल्कुल आप उनको क्लिनिक पे ले जा सकते हैं, उनका इलाज मौजूद है। तो बड़ी खुशी होती है डॉक्टर साहब, जब आपको खुद भी खुशी होती होगी, ज़ाहिर है एक बिल्कुल बड़ा इत्मीनान मिलता है। ठीक है, और फिर ऐसी बीमारी, ये वीडियोस शेयर ही इस वजह से पेशेंट्स के वालिदैन की टेस्टिमनी रिकॉर्ड इस वजह से करते हैं क्योंकि इस तरह की बीमारियों को लाइलाज तस्वुर किया जाता है। ठीक है, अब ये जो पेशेंट था, ठीक है, इसको लाइलाज तस्वुर किया गया था। डॉक्टर्स ने बताया था इनको कि बस इसका कोई इलाज नहीं, ये पूरी उम्र माजूर रहेगा, ये ना बैठ सकेगा ना ये मूवमेंट कर सकेगा। इसके जिस्म में काफ़ी ट्रेमलिंग थी, हर वक्त इसके हाथ पाँव यूँ मूव करते थे, कांप रहे होते थे। ठीक है, तो लाइलाज बीमारी का आप खुद देख सकती हैं इलाज हो रहा है और अल्लाह शिफा दे रहा है। तो इसी तरह और भी काफ़ी सारी बीमारियां हैं जिनको लाइलाज तस्वुर किया जाता है, वो ठीक हो जाते हैं। हर किस्म की एलर्जी, अभी देखिए जी सीलिएक डिजीज़ है, ठीक है, जो कोई बीमारी ही नहीं है। ठीक है, हमारे होम्योपैथिक में उसकी दवाई भी 10 रुपए की नहीं होती। ठीक है, उसको लाइलाज तस्वुर किया जाता है। पेशेंट को बताया जाता है कि आपने बस पूरी ज़िंदगी गंदम नहीं खानी, यानी ये क्या बात हुई। देखें, अगर आपके पास इलाज नहीं है, आप रेफर करें किसी होम्योपैथिक डॉक्टर को, उधर उसके थोड़े सी दवाई से। इस तरह तो लोग मायूस हो जाते हैं और बिल्कुल उम्मीद छोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ पे यही कहेंगे कि नाउमीदी जो है वो गुनाह है और आपने मायूस नहीं होना। जैसा कि डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि ऐसे बच्चों का इलाज जो है वो मौजूद है, तो आपने ज़रूर जो है वो विज़िट करना है। हो सके तो आप स्क्रीन पे नंबर चल रहा है व्हाट्सएप का, तो आप उस पर भी रब्ता कर सकते हैं। जी, जो मैं बता रहा हूँ ना कि जैसे ये एलर्जीज हो गई, ठीक है, एलर्जीज को लाइलाज तस्वुर किया जाता है, उधर वैक्सीन लगा देते हैं जो 1 महीने 2 महीने या मैक्सिमम 3 महीने के लिए पेशेंट को जी कोर्स होते हैं डिफरेंट। हाँ जी, फिर उसको जब दूसरे सेशन के लिए बुलवाया जाता है, फिर वही वैक्सीन 1 महीना भी काम नहीं करता। तीसरी दफ़ा जब पेशेंट जाता है फिर वो काम ही नहीं करता, तो पेशेंट फिर अल्टरनेटिव की तरफ चला जाता है। फिर वो ढूंढते ढूंढते जब हमारे पास आता है, तो जब उनको शिफा मिलती है तो देखिए हमें भी बड़ा इत्मीनान मिलता है ना। मिलता है, बिल्कुल जी, अल्लाह ताला ने आपको वसीला बनाया है। और मैं तो यही कहूँगी कि चाहे जितनी भी बीमारियां हैं, एक तो जब हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो कोशिश किया कीजिए कि आप जब डॉक्टर आपको कह देते हैं कि जी ये लाइलाज है, लेकिन आप अपनी मेहनत कोशिश जो है वो ना छोड़ा करें, हिम्मत ना हारा करें। कहीं ना कहीं जो है अल्लाह ताला ने ऐसे वसीले बना रखे होते हैं। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, हम कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? मेरा नाम अफजल है, मैं खुशाब से बोल रहा हूँ। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? पिछले हफ्ते मैं डॉक्टर साहब से बालों के बारे में पूछा था, तो डॉक्टर साहब ने दवाई बताई थी लेकिन उनकी तरीकाकार नहीं बताया था, एक सवाल। दूसरा मेरा सवाल ये है कि बच्ची मेरी तकरीबन 18 साल उसकी उम्र है, ठीक है, उसके बाद इतने गिरते हैं कि क्या ये साबित?
अच्छा, तो उसके बारे में दवाई जरूर बतानी है। ठीक है, क्या मसला है उनको? तीसरा बाल- सवाल ये बाल डॉक्टर साहब से कि तीसरा सवाल ये डॉक्टर साहब के मेरी अंशीर है, उसके तमाम जितने भी जोड़ है ना, जिस्म के जोड़, वो दर्द करते हैं। ठीक है, ठीक है। कभी तो- उनको टाइफाइड तो नहीं रहा पहले? जी, कभी उनको पहले बुखार तो नहीं हुआ, बड़ा बुखार? बुखार तो नॉर्मल होता रहता है, लेकिन इतना बड़ा तो नहीं हुआ। ठीक हो गया, ठीक हो गया। बच्ची है, उसके बारे में जरूर बताना है। दोनों को दवाई बता देते हैं, ठीक है। जी बहुत शुक्रिया। इन्होंने पिछले प्रोग्राम में भी कॉल की थी और दवा पूछी थी कि इनके बाल गिर रहे हैं ज़्यादा, अब इनकी बच्ची का भी यही मसला है, तो कोई दवा तजवीज़ कर दें। ठीक है, अच्छा। इनके जो इनको हमने दवाई बताई होगी, वो हमने एसिड फ्लोर बताई होगी, लेकिन इनकी बच्ची की उम्र 17-18 साल इन्होंने बताई। ठीक है, तो जब 17-18 साल में बाल गिर रहे हो, ठीक है, इसका रिलेशन ज़्यादातर डायरेक्टली इनडायरेक्टली हार्मोन्स के साथ होता है, ठीक है। तो चूंकि ये जो एज होता है, इस वक्त इस एज में हार्मोन्स अपने पीक पे होते हैं, तो इस कंडीशन में इनकी दवाई है सिपिया। सिपिया इस्तेमाल करनी चाहिए 30 ताकत में सुबह और शाम, तो इंशाल्लाह इनके बाल गिरना जो है ये उनकी बेटी के लिए, उनकी बेटी के लिए, लड़कियों की दवा है जी। और इनके अपने लिए वो कह रही हैं कि पिछली दफ़ा दवा का नाम बताया था, लेकिन इस्तेमाल का तरीका जो अच्छा, है वो इनकी बता जो दें। दवाई थी एसिड फ्लोर बताई होगी, और वो 5 कतरे सुबह और 5 कतरे रात को 30 ताकत में लेनी चाहिए। बिल्कुल जी, 5 कतरे सुबह और 5 कतरे जो है वो शाम को आपने 30 ताकत में लेने हैं। और कितना टाइम लेना पड़ेगा? ये रेगुलर इनको लेनी चाहिए 1 महीने के लिए। ठीक है, और इनकी बेटी की जो मेडिसिन है वो भी उनको भी 1 महीने के लिए लेनी चाहिए। जी बिल्कुल जी, 1 माह तक जो है आपने दवा का इस्तेमाल करना है। उसके बाद जो रिज़ल्ट हो वो आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं कॉल करके। तो हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जिस तरह हमने रीढ़ की हड्डी के हवाले से बातचीत की और फिर मोटापे के हवाले से भी कुछ चीज़ें हमने शेयर की। अब आ जाते हैं बच्चों की, जहाँ बात हो रही है तो बिल्कुल जहाँ काफ़ी सारे मसाइल हम देखते हैं, वहाँ पर एक और बड़ा मसला कि बच्चों के कद नहीं बढ़ रहे होते। तो ज़्यादातर देखने में यही आता है कि उम्र के साथ साथ, क्योंकि एक होती है हद होती है उम्र की कि जिसमें कद बढ़ सकता है, लेकिन ये है कि जब वो टाइम हो चल भी रहा होता है लेकिन माएँ परेशान होती हैं कि बच्चे के कद नहीं बढ़ रहे, इसके पीछे भी कोई बीमारी हो सकती है, वजह हो सकती है? इसके पीछे काफ़ी सारे वजूहात हो सकते हैं। देखें जी, बाज़ पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, बच्चे को लेके आते हैं कि इस बच्चे का कद नहीं बढ़ रहा, इसकी ग्रोथ नहीं हो रही, तो मैं जब उनको बोलता हूँ कि शाबाश मुंह खोलो, तो मैं जब देखता हूँ उनके बड़े बड़े टॉन्सिल्स होते हैं, ठीक है। अगर टॉन्सिल्स उनके इतने बड़े होते हैं, पूरा इम्यून सिस्टम एंगेज हुआ होता है किसी बीमारी या किसी इन्फेक्शन के खिलाफ, तो उसमें कद कैसे बढ़ेगी, उसमें बच्चे की ग्रोथ कैसे होगी, क्योंकि इम्यून सिस्टम तो किसी और जगह पे लगा हुआ है सारा, ठीक है। इसी तरह बाज़ औक़ात ऐसे बच्चे होते हैं जो बिल्कुल पीले, उनके रंग जर्द हुए होते हैं, उनकी भी हाइट नहीं निकलती, ठीक है। उनसे जब हम पूछते हैं, उनकी कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है, बाज़ औक़ात लिवर की वजह से, लिवर अपना फंक्शन सही तरीके से नहीं कर रहा होता, तो पूरे जिस्म की नशोनुमा जो है वो अच्छे तरीके से नहीं होती। हाइट का दारोमदार, हाइट का ताल्लुक हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड से, ठीक है, जो हमारे दिमाग के नज़दीक जो है एक ऑर्गन लगा हुआ है, ठीक है, एक ग्लैंड है पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड अपना काम कर रहा होता है 18 साल की एज तक, ठीक है, वो हाइट का जिम्मेदार होता है, ठीक है। तो जब बच्चे की उम्र 13-14 साल हो गई और उसकी हाइट कम लग रही है, तो उस वक्त इलाज उसका शुरू करवा देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि 17 साल के बाद फिर पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट नहीं किया जा सकता है। तो 12 साल उम्र से लेके 17 साल की उम्र तक ऐसे बच्चे जिनकी हाइट नहीं निकल रही और उनकी कोई बीमारी भी नहीं है, बाज़ औक़ात जिस तरह मैंने बताया टॉन्सिलाइटिस है, तो उसको ठीक करना चाहिए, तो ग्रोथ उसकी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर टॉन्सिलाइटिस भी नहीं है, कोई और एलिमेंट भी नहीं है, फिर भी बच्चे की हाइट नहीं निकल रही, तो उस कंडीशन में हम ऐसी दवाइयाँ देते हैं, 6 महीने तक उनको ट्रीटमेंट करवाते हैं, जिससे हम पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करते रहते हैं बार बार, तो उनकी जो
हाइट है वो निकल आती शुरू हो है। जाती है। बिल्कुल जी, डॉक्टर साहब ने कहा कि 18 साल की उम्र तक जो है आपका कद बढ़ सकता है, अगर 17 साल तक। तो अगर उससे पहले आप महसूस कर रहे हैं बच्चे में कोई ऐसी इलामात, कोई ऐसी बीमारियां, तो ज़रूर उसका चेकअप करवाएं, उनका इलाज करवाएं, ताकि बच्चे का कद साथ साथ जो है वो बढ़ सके। तो बिल्कुल जी, हम लेंगे यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक पे वापस आएंगे, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम गए थे एक ब्रेक पे और काफ़ी सारे सवालात जिनके जवाबात हमने लिए, और साथ साथ हम अपने कॉलर्स को भी टाइम दे रहे हैं। ये भी बड़ा ज़रूरी होता है कि ज़ाहिर है वो अपना कोई ना कोई तिबी मसला जो है वो बयान करना चाहते हैं। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, यूरिन के लिए ना, पेशाब के लिए। जी जी, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वो एक मुझे पेशाब की प्रॉब्लम है, उसमें ये है पेशाब जो है वो कंप्लीट डिस्चार्ज नहीं होता और थोड़ा रह जाता है। ठीक है, आपकी उम्र कितनी है? मेरी 71 एज है। और रात को कितनी दफा उठते हैं आप पेशाब के लिए? मैं तकरीबन रात को 5 से 6 दफा उठता हूँ। ठीक हो गया। ये प्रोस्टेट का आपका मसला लग रहा है, अब अपना अल्ट्रासाउंड करवाया आपने? जी, प्रोस्टेट मैंने ऑपरेट करवाया हुआ है 2009 में। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो उसका 35 ग्राम उन्होंने छोड़ा था, बाकी उन्होंने ऑपरेट किया था और 35 ग्राम छोड़ा था। ठीक है। अभी जो है पेशाब में ये है कि मुझे यानी 2 घंटे के बाद फिर दोबारा ये होती है कि मैं जाऊं पेशाब की तरफ। ठीक है। और शुगर आपका कंट्रोल रहता है? हाँ, शुगर इंशाल्लाह बिल्कुल कंट्रोल है, और फास्टिंग में 70-71 होता है, ठीक है। और रैंडम में जो है वो 110 के करीब होता है। ठीक है। और आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं डेरा इसमाइल खान से बात कर रहा हूँ। ठीक हो गया। हम आपकी बीमारी पे बात करते हैं और आपको मेडिसिन के नाम भी बता देते हैं, ठीक है? जी, बहुत शुक्रिया कॉल। ठीक हो गया। तो इनके पेशाब का मसला था, ज़ाहिर है जब मर्दों में एज जब 50 से गुजर जाती है तो फिर प्रोस्टेट के मसाइल सामने आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है? तो इन्होंने पहले ऑपरेट भी करवाया है, फिर इन्होंने बताया कि तकरीबन 32 ग्राम इनका प्रोस्टेट उन्होंने छोड़ दिया था, बाकी उन्होंने ऑपरेट करवाया था। तो 32 ग्राम भी जो है 2009 में इतना था, तो शायद उसमें मज़ीद जो है इन्फ्लेमेशन हुई हो, ठीक है, क्योंकि एज और भी काफ़ी बड़ी है। तो इस कंडीशन में प्रॉपर इनको अपना इलाज करवाना चाहिए। और प्रोस्टेट के मसाइल में अलामात इसी तरह होते हैं, रात को बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है, ख़ासकर सर्दी में फिर इन मरीजों की ज़िंदगी बड़ी जो है वो अजियत में होती है। तो इनको दवाई बता देते हैं ताकि इनका वक्ती गुजारा हो, और फिर मज़ीद इलाज के लिए इनको किसी होम्योपैथिक डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि प्रोस्टेट का कामयाब इलाज होम्योपैथिक में मौजूद है, एलोपैथिक में इसका इलाज है ही नहीं, ठीक है? एलोपैथिक में वो प्रोस्टेटेक्टमी करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, और वो इसी तरह के मसाइल दोबारा बन जाते हैं, ठीक है? तो इसकी दवाई है चिमिपेलिया प्रोस्टेट की अच्छी दवाई है। ये इनको क्यों ताकत में इस्तेमाल करनी चाहिए, 10 कतरे सुबह और 10 कतरे रात को। तो इंशाल्लाह इनके जो सिम्टम्स हैं काफ़ी हद तक ये कवर हो जाएंगे, और मज़ीद इलाज भी इनको करवाना चाहिए। और भी काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं प्रोस्टेट के हवाले से जो प्रोस्टेट के मसाइल को ठीक करती हैं। बिल्कुल जी, डॉक्टर साहब ने दवा का नाम बताया, और जैसे कि डेरा गाजी खान से आपने कॉल की है, थोड़ा सा दूर पड़ रहा है, वरना तो अगर इजी होता तो आप विज़िट भी कर सकते थे, लेकिन किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर की तरफ आप जा सकते हैं और अपना मसला जो है डिस्कस कर सकते हैं, इसका प्रॉपर जो है इलाज करवा सकते हैं। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं उमर बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? जी मैडम, डॉक्टर साहब से ये पूछना था, ये मेरे भाई को, छोटे भाई को है आर्कनाइट सिस्ट एक की। कौन सा सिस्ट है? तो कौन सा सिस्ट? तो पैदाइशी होती है, तो ये इसके बारे में बताएं कि ये इसका इलाज कब तक चलता है, और मतलब ये हालशुदा है या क्या है? सिस्ट कौन सी जगह है? जी, सिस्ट कौन सी जगह पे है? ये ब्रेन में होती है, बाय बर्थ होती है, डॉक्टर साहब ने जो बताया। ठीक हो गया। बिल्कुल इसका इलाज है, इसका 100% इलाज है। इनके जो CT स्कैन है वो हमारे साथ शेयर करें।
जी बिल्कुल। तो चूंकि इस्लामाबाद से है तो इनको अपना सीटी स्कैन लेके आना चाहिए ताकि उसका मुआयना हो सके और बिल्कुल जो सिस्ट जिस्म में जिस जगह भी हो वो 100% क्योरेबल है। ठीक है, बिल्कुल जी। सिस्ट जिस्म के किसी भी हिस्से में है तो उसका इलाज हो सकता है, तो आपने विज़िट कर लेना है। क्योंकि आपने इस्लामाबाद से कॉल की है तो डॉक्टर साहब G9 मरकज़ इस्लामाबाद में उनका क्लिनिक है, आप जा सकते हैं, विज़िट कर सकते हैं। और जाने से पहले अगर आप रब्ता करना चाहते हैं, टाइम लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा है, तो आप ज़रूर विज़िट कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हम बच्चों के हवाले से बात कर रहे थे तो अक्सर हम देखते हैं कि कुछ बच्चे जो हैं वो मतलब जैसे जैसे उनकी एज बढ़ रही होती है तो उनमें एक डर होता है, खौफ होता है। कुछ बच्चे जो हैं वो शर्माते बहुत हैं। इस तरह के काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स जो हैं, किसी को बोलने में थोड़ा सा वो हो जाता है, कम गो होते हैं बच्चे, बिल्कुल, तो शर्मीले से बच्चे होते हैं। क्या इसके पीछे भी कोई बीमारी हो सकती है? जी इसके पीछे तो कोई बीमारी नहीं है। ठीक है, एक तो डेवलपमेंटल डिले होती है। ठीक है, ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी उम्र 10 साल है लेकिन उसकी दिमागी उम्र 5-6 साल या 4 साल के बच्चे जितनी होती है। ठीक है, उसे हम डिले माइलस्टोन कहते हैं, उसे एज अ बीमारी ट्रीट किया जा सकता है। ठीक है, लेकिन ज़्यादातर इस तरह के जो मसाइल हैं वो वालिदैन की तरबियत की वजह से पैदा होते हैं। ठीक है, देखिए कल एक पेशेंट आया तो एक बच्चा था उनका। ठीक है, तो वो बच्चा जो था वो बड़ा सेंसिटिव था। ठीक है, मैं जब उसको देखा भी मैंने तो वो रोने लग गया और डर गया। ठीक है, मैंने वालिदैन से पूछा कि ये क्यों इतना सेंसिटिव है, उम्र भी उसकी 5-6 साल थी। तो वो कह रहे थे कि ये भाई बहुत लाडला है। अच्छा। क्यों लाडला है जी, ये 10 साल बाद पैदा हुआ है तो ये बहुत लाडला है, तो इस वजह से ये बड़ा सेंसिटिव है। और तो मैंने उनको मशवरा दिया कि खुदा के बंदो इसको डालो किसी कराटे क्लब में, किसी स्पोर्ट्स में इसको डालो ताकि इसकी डेवलपमेंट हो सके, ताकि इसका कॉन्फिडेंस बन सके, इसमें डिसिप्लिन आ सके, ये एनवायरनमेंट को समझ सके। तो बच्चों में ऐसी अलामात के वो होते हैं बाज़ बच्चे इस तरह, तो वो ज़्यादा लाटपन की वजह से इस तरफ चले जाते हैं। तो सोशल फैक्टर है, एनवायरमेंटल फैक्टर है। बच्चे को अगर आप खुला छोड़ेंगे नहीं अपने दोस्तों के साथ, अपने माहौल में, अगर स्पोर्ट्स में उनको नहीं एंगेज करेंगे तो डिसिप्लिन कहाँ से आएंगी। अगर लड़कों में आप उसको छोड़ेंगे नहीं अपने उम्र के लड़कों में तो उसमें कॉन्फिडेंस कहाँ से आएगी। तो ये चीज़ें सारी मैटर करती है, वालिदैन की तरबियत का असर होता है। जी बिल्कुल जी, वालिदैन की तरबियत का असर, यानी कि डॉक्टर साहब के कहने का मकसद ये है कि आप बिल्कुल अपने बच्चे को प्यार कर सकते हैं, लेकिन हद से ज़्यादा प्यार जो है वो बच्चे को इस तरह की प्रॉब्लम्स में वो कर सकता है, मुब्तला कर सकता है। अक्सर हम देखते हैं कि बच्चों को ज़्यादा घुलने मिलने नहीं दिया जाता, उनको बिल्कुल अंदर कमरों में या अपने पास रखने की ज़्यादा कोशिश की जाती है कि जी बच्चा जो है वो हो जाएगा, इधर उधर जाएगा। लेकिन कहते हैं कि माहौल के साथ यूज़ टू होने के लिए बच्चे को इस तरह की थोड़ी बहुत एक्टिविटीज़ में आपको वो करना चाहिए, और गैदरिंग जो है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट होती है बच्चे के लिए। जो पुराने ज़माने के जो लोग थे ना, जो बादशाह वगैरह थे, उनके घर जब औलाद पैदा होते थे, जब बेटे पैदा होते थे तो वो उनको किसी सख्त माहौल में छोड़ देते थे। ठीक है, किसी के हवाले कर देते, किसी सख्त एनवायरनमेंट में छोड़ देते थे। हालांकि वो किसी बादशाह का बेटा होता था, लेकिन उसको सख्त माहौल में छोड़ दिया जाता था ताकि उसकी ग्रूमिंग हो सके, उसमें कॉन्फिडेंस आ सके, वो एक अच्छा जंगजू बन सके। तो बच्चों को इन किस्म एक्टिविटीज़ में एंगेज रखना चाहिए, बच्चों को नाजुक नहीं बनाना चाहिए। बिल्कुल जी, बच्चों को नाजुक नहीं बनाना चाहिए। कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही है? शाहीन कराची से। जी, क्या कहना चाहेंगी? डॉक्टर से बात करनी। जी जी कीजिए। डॉक्टर जी जी आवाज कट कट के आवाज कट रही है आपकी, दोबारा बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। जी जी जी। तो डॉक्टर बावजूद भी आई बाजू में होता है पाँव मेरे ना गर्मी होती है
جی آپ کی بات کی سمجھ نہیں آ رہی, آپ کی آواز کٹ رہی ہے, بس تھوڑی سی سمجھ آئیے کہ آپ کو بی پی کا مسئلہ ہے. ہاں بی پی کا مسئلہ انہوں نے بتایا, اور انہوں نے بتایا نا کہ کوئی کندھوں میں بھی ان کو تھکاوٹ اور ظاہر ہے بلڈ پریشر کے ساتھ اس طرح کے سمٹمز ہوتے ہیں, تو ان کو چاول تھوڑے اپنے کم کرنے چاہیے, چاول زیادہ نہیں استعمال کرنے چاہیے. اگر آپ پشتو میں بتا دیں گے, کیونکہ وہ پشتو اسپیکر تھی اور پشتو میں ہی بات کر رہی تھی, تو آپ پشتو میں اگر بتا دیں زیادہ ایزی ہو جائے گا. نو بلڈ پریشر سے زیادہ شنو رجے ندی خوڑو پکار, کیونکہ چاول میں ہے پوٹاشیم, رجو کے پوٹاشیم بھی پوٹاشیم فلوئڈ ریٹین کئی. ان کو میدے کا بھی مسئلہ ہے, میدا بھی خراب رہتا ہے. جی تو میدے کے لیے ان کو دوائی بتا دیتے ہیں, اور بلڈ پریشر ان کو خود مینیج کرنا چاہیے پرہیز سے, وزن کم کرنے سے اور اس طرح کی چیزوں سے, ٹھیک ہے. اور جو میدے کے مسائل ہیں, تو میدے کے کیا انہوں نے سمٹمز بتائے, کوئی جلن وغیرہ ہوتی ہے ان کو میدے میں؟ جی میدے میں جلن ہوتی ہے. ٹھیک, میدے میں اگر جلن ہو رہی ہے تو اس کی اچھی دوائی ہے کاربوویج. کاربوویج ان کو لینی چاہیے 30 طاقت میں, 2 ٹائم لینی چاہیے صبح اور شام, تو انشاءاللہ ان کے میدے کی تکلیف کافی حد تک ختم ہو جائے گی, اور بی پی کو ان کو خود کنٹرول رکھنا چاہیے. بالکل جی, ڈاکٹر صاحب نے آپ کو دوا کا نام بتا دیا. اگر اس کے علاوہ بھی کچھ مسائل ہیں, کیونکہ آواز کلیئر نہیں آ رہی تھی, لیکن جو سمجھ آیا وہ بی پی کا مسئلہ ایک سمجھ آیا, دوسرا میدے کا مسئلہ سمجھ آ گیا, تو اس حساب سے ڈاکٹر صاحب نے دوا آپ کو بتا دیا, آپ نے استعمال کرنی ہے. اگر مزید بھی آپ کچھ بات کرنا چاہیں یا پوچھنا چاہیں تو واٹس ایپ نمبر جو ہے اسکرین پہ چل رہے ہیں, واٹس ایپ نمبر پہ آپ بات کر سکتے ہیں, اپنا طبی مسئلہ جو ہے بیان کر سکتے ہیں. اور اگر نزدیک ترین علاقوں میں آپ رہائش پذیر ہیں تو آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں کلینک کا. G9 مرکز میں ڈاکٹر صاحب بیٹھتے ہیں اپنے کلینک پہ, تو آپ لازمی وزٹ کر سکتے ہیں. تو ٹائم ہمارے پروگرام کا ختم ہو چکا. آج کے جو ہم نے ٹاپک ان پہ بات کی, یقیناً آپ کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ معلوم ہوئی ہوں گی, آپ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. تو بالکل جی, ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ اپنا قیمتی ٹائم نکال کے آئے, اور ہمارے جتنے بھی کالرز تھے ان کو آپ نے مفید مشورے بھی دیے. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کا بھی. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے منگل کو پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک نیا ٹاپک لے کے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.